नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आज के वीलाग में खुश आमदीद। नाज़रीन, आज बात करेंगे एक तो पाकिस्तान अफ़गानिस्तान के दरमियान जो कॉन्फ्लिक्ट है, जो लड़ाई है वो जारी है और पाकिस्तान ने आज भी अफ़गानिस्तान में अफ़गान तालिबान के मुख्तलिफ फ़ौजी ठिकानों को टारगेट किया है और इसमें मेजर जो अटैक हुआ है वो बागराम एयरबेस पे किया गया है। और मैं ये बताता चलूँ कि बागराम एयरबेस जो है ये काबुल से शमाल की तरफ जो परवान प्रोविंस है उसका हेडक्वार्टर है बागराम, ये वहाँ पे है और ये बड़ा मतलब है कि दुनिया का मशहूर तरीन एयरबेस है, जिनके बारे में मेरे ख्याल में जितना लिखा जाता है, जितना पढ़ा जाता है, जिस तरह अमेरिका ने भी ये ख्वाहिश का इजहार किया था कि ये बागराम एयरबेस जो है हमें दे दे। इसी तरह एक ख़बर आई थी एक वक्त में कि इंडियन जो एयरफोर्स या उनके जो टेक्निकल लोग हैं उन्होंने टेक ओवर किया है। लेकिन आज पाकिस्तान ने एक तो ये साबित कर दिया कि इस वक्त अफ़गानिस्तान की जो पूरी फ़िज़ा है वो पाकिस्तान के जेट तैयारों और ड्रोन्स के उसमें है। ये वाला जो हमला है जो आज सुबह किया गया है, तकरीबन ये अर्ली इन द मॉर्निंग बागराम एयरबेस को जो हेड किया गया है, तो रिपोर्ट से ही है कि मुकामी वहाँ पे जो, क्योंकि अभी तक ना इसको अफ़गान हुकूमत ने एक्सेप्ट तालिबान हुकूमत ने इसकी तस्दीक की है और ना पाकिस्तान की तरफ से, लेकिन मुकामी लोग भी बता रहे हैं। और ज़बीउल्लाह मुजाहिद साहब ने इतना कहा, जब उनसे पूछा गया तो उसने कहा कि हमारी फ़िज़ा जो है उसमें पाकिस्तान के जो जेट तैयारे हैं वो मतलब है कि महवे परवास है। इसके साथ साथ जो बॉर्डर के साथ जितने करीबी उनके बॉर्डर पोस्ट है, जहाँ से ये शक था कि यहाँ पे ना सिर्फ अफ़गान तालिबान बल्कि तालिबान के साथ दीगर ग्रुप्स जो है, जिसमें तहरीक तालिबान पाकिस्तान या हाफिज़ गुल बहादुर ग्रुप या BLA वगैरह जितने भी है, वो भी इन्हीं बॉर्डर पोस्ट को इस्तेमाल करते हैं। जब उनकी तश्कीलें होती हैं तो यही तालिबान की जो पोस्ट होती हैं बॉर्डर के साथ ये कोऑपरेट करती है। तो उनमें से 90% ये मैं अफ़गान साइड की जो मैं आपको फिगर दे रहा हूँ, उनकी जो मीडिया रिपोर्ट कर रहा है, सोशल मीडिया रिपोर्ट कर रहा है, वो यही है कि वाकई 90% इंफ्रास्ट्रक्चर जो है उसको तबाह किया गया। अभी एक सवाल अफ़गान मीडिया पे आ रहा है कि पाकिस्तान जो है अफ़गान तालिबान की हुकूमत को या रजीम को चेंज करता है या नहीं करते। दूसरी बात यह है कि ये जो एक बफर जोन की बात हो रही है कि ये पाकिस्तान ने जितने इलाके जो है तकरीबन 20 किलोमीटर अंदर जो गया है पाकिस्तान, ये 20 किलोमीटर का जो इलाका है इसको पाकिस्तान एज ए बफर जोन जो है इस्तेमाल करने का प्लान कर रहा है। और इस बफर जोन में हो सकता है कि ये ख़ुद पाकिस्तान नहीं होगा, इसमें अफ़गान फोर्सेस होंगे, लेकिन कौन से अफ़गान फोर्सेस होंगे इसी पे भी एक सवाल अब उठ रहा है। लेकिन एक अहम बात जो है मेरे ख्याल में वो ये है कि अफ़गान तालिबान इस वक्त शदीद कशमकश का शिकार है। एक तो यह है कि इनिशियली 1-2 दिन पहले जब उनके जहन में ये था कि पाकिस्तान ये करेगा, हम उधर जाके बॉर्डर पे हमला करेंगे, तो अफ़गान बेचारे जो है ना हसास लोग हैं वो खुश हो जाएंगे कि हमने पाकिस्तान पे हमला किया। पहले ही दिन तो चलो ठीक है, अफ़गान तालिबान ने 50-55 मुकामात पर जो है बॉर्डर पोस्ट पे हमले किए, लेकिन इसके बाद क्या हुआ? अब आहिस्ता आहिस्ता अफ़गानिस्तान के अंदर से आवाज़ें आनी शुरू हो गई है कि ये अफ़गान तालिबान कर क्या रहे हैं, अफ़गानिस्तान को दोबारा किसके लिए कुर्बान कर रहे हैं। मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान का जो एक मुद्दा है वो अभी भी वही है कि अफ़गानिस्तान की सरजमीन जो है वो इस्तेमाल ना करे कोई पाकिस्तान के ख़िलाफ़, खा वो इंडिया इस्तेमाल कर रही है, खा वो TTP, खा वो BLA, खा जो भी ग्रुप इस्तेमाल कर रहे, पाकिस्तान उसके ख़िलाफ़ होगा। आज हमने देखा कि पाकिस्तान ने काफ़ी तादाद में उनके पास जो मिलिट्री इक्विपमेंट्स है, कोई ये भी कह रहे हैं, किसी का मतलब है कि थियरीज़ मुख्तलिफ है कि उनके पास जितना अमरीकी असलहा रह गया है वो जो उनका इस्तेमाल भी मतलब ये है कि दहशतगर्दों के साथ वो करते हैं, उनको डिसमेंटल किया जा रहा है। लेकिन साथ पाकिस्तान बियॉन्ड, यहाँ तक मैं जो देख रहा हूँ, ना पाकिस्तान रिजीम चेंज में अभी भी इंटरेस्टेड नहीं है, ना पाकिस्तान जो है अफ़गान तालिबान से कोई और डिमांड कर रहा है। सिर्फ एक ही डिमांड है कि उसको अफ़गानिस्तान की सरजमीन से पाकिस्तान पे हमला ना हो। दूसरी अहम बात जो है, ये बात हमारे दोस्त समी यूसुफज़ई ने आज अपनी एक ट्वीट में बड़ी तफसील के साथ की है। उसने जो तबसरा किया है कि अफ़गानिस्तान के साथ हो क्या रहा है, अफ़गानों की बदकिस्मती क्या है। उसने एक बात की कि अफ़गान तालिबान को सऊदी अरब, कतर, तुर्की ने काफ़ी वक्त दिया, काफ़ी मौके दिए कि वो TTP के हवाले से कुछ तो करे ना।
मतलब یہ ہے کہ ہے یا نہیں ہے. چلو وہ کہتے ہیں کہ نہیں ہے. اگر نہیں ہے تو بھی پاکستان کو کنونس کرے کہ آ کے دیکھو کہاں پہ ہے. مطلب یہ کہ جو بھی طریقہ ہو، قطر کے ذریعے، ترکی کے ذریعے، سعودی کے ذریعے، کہتے وہ بھی نہیں کر رہے تھے. پھر کہا گیا کہ اگر ہیں تو اس کو نکال لو، تو کہتے وہ نکالنے بھی وہ نہیں ہے. پھر آخر میں یہاں تک بات آ گئی کہ چلو اگر نکالنا بھی نہیں ہے تو ان کی مذمت تو کرو نا، کہ وہ افغانستان کی سے اگر نکال نہیں سکتے ہو تو ایک بیان تو ان کے خلاف ایشو کر. کہتے وہ بھی یہ جو ان کے مطابق، سمیع یوسفزئی کے مطابق، جو ہماری کندہاری قیادت ہے افغان طالبان کی، ان کے لیے یہ ایک بہت بڑا جو ہے مطلب یہ ہے کہ ایگو کا مسئلہ تھا، انا کا مسئلہ تھا. لیکن آج کیا ہو رہا ہے افغانستان پہ؟ آج تقریباً یہ چوتھا پانچواں دن ہے کہ افغانستان مکمل طور پر اس کی لیڈرشپ کولیپس ہو چکی ہے، اس کی سیکیورٹی کولیپس ہو چکی ہے. طالبان کا پتہ نہیں لگ رہا ہے. ابھی تک اس نے کوئی میٹنگ بھی کال نہیں کی، کیا کہ ایمرجنسی کر لے کہ کیا ہے. ادھر ادھر سے ایک ذبیح اللہ مجاہد صاحب بیچارے لگے ہوئے ہیں، کبھی کہہ رہے ہیں کہ مذاکرات کرتے ہیں، کبھی کہتے ہیں کہ ہم جنگ بندی کرتے ہیں، وغیرہ وغیرہ. اور سوشل میڈیا پہ جو ٹائیگرز لگے ہوئے تھے، جو کہہ رہے تھے کہ بس پاکستان پہ حملہ کیا اور دوسرے دن پشاور اور تیسرے دن کوئٹہ جو ہے یہ قبضہ کریں گے، وہ بھی خاموش ہو گئے. تو میرے خیال میں لڑائی جھگڑوں سے پرہیز کرنی چاہیے. یہ وقت ہے پاکستان تحریک طالبان، وہ جو تحریک طالبان پاکستان کے لیے بھی، کہ وہ بھی ایک ایسا رویہ اختیار کرے. ان کا اپنا ملک ہے، یہ لوگ ان کے اپنے ہیں. افغان امارت اسلامی بھی ان کی بہت زیادہ جو ہے میرے خیال میں جو خدمات ٹی ٹی پی نے ان کے لیے انجام دے، وہ بھی بڑے مشکور رہیں گے. لیکن اس سے آگے جو کچھ ہو رہا ہے، آئندہ اگر دو ملکوں کے درمیان اس سے اور کچھ ہو جاتے تو اس کی ذمہ داری بھی ٹی ٹی پی پہ آئے گی. اور خود ٹی ٹی پی والے بھی کہیں گے کہ ہماری وجہ سے دونوں ملکوں کے درمیان لڑائی بھی ہو گئی، یہاں بھی لوگ مر رہے ہیں، وہاں پہ بھی مر رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں ان کو، ریاست کو بھی ایک، اگر ان کے لیے کوئی سپیس ہے تو دے دے، راستہ دے دے، واپس آ جائے. اور جس طرح آئین اور قانونی مولانا فضل الرحمان صاحب لگے ہوئے، جماعت اسلامی لگے ہوئے، دیگر مذہبی جماعتیں لگے ہوئے، وہ بھی اپنی کیمپین جو ہے سیاسی طور پر شروع کرے، دہشت گردی کو یا تشدد کو چھوڑ کے. تو میں سمجھتا ہوں یہ افغانستان کے لیے بہتر ہوگا، پاکستان کے لیے بھی بہتر ہوگا. لیکن اب جو اس وقت بیانڈ اب کیا ہے، افغانستان میں باگرام ایئر بیس کو ہیڈ کیا گیا، جلال آباد ایئر بیس کو ہیڈ کیا گیا، قندھار ایئر بیس کو ہیڈ کیا گیا. مطلب یہ ہے کہ اب افغانستان میں کوئی ایسی جگہ رہی ہی نہیں ہے جو کہ پاکستان نے اس کو ہٹ نہ کیا ہو. اور یہ سلسلہ جاری رہے گا، کیونکہ پاکستان کی پالیسی یہی ہے کہ اس وقت تک ہم اس کو جاری رکھیں گے جب تک جو ہے ہم پورا جو انفراسٹرکچر ہے جن کو استعمال کر رہے ہیں یہ عسکری جو ادارے، مطلب یہ کہ جو ملیٹنٹ گروپ سے ان کو ڈسمینٹل نہ کرے. دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں ہر جگہ سے کوئی بھی پاکستان کی اس کارروائی کی مذمت نہیں کر رہے، اور لگ ایسا رہا ہے کہ پوری دنیا پاکستان کے پیچھے کھڑی ہوئی ہے. ایسا لگ رہا ہے کہ خیبر پختونخوا نہیں، پورے پاکستان کے لوگ جو ہے ایک دکا 25 کروڑ میں ایک دو آوازوں کے علاوہ جو ہے پورے سپورٹ کر رہے ہیں. افغانستان کے اندر سے بھی آدھی پاپولیشن تو آلریڈی اس کو آپریشن کو سپورٹ کر رہی ہے، کیونکہ وہ خواتین ہیں اور خواتین ان سے آلریڈی تنگ ہے. اسی طرح باقی جو بھی اگر دیکھیں تو 50% جو ہے باقی میں جو ہے وہ بھی سپورٹ کر رہے ہیں، جو کہ نان پشتون ہے، جو کہ تاجک ازبک ہزارہ، وہ خود جو ہے آئسولیٹ ہو گئے، ایلینیٹ ہو گئے، ان کا کوئی شیئر نہیں ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے لیے مورل گراؤنڈ کلیئر ہے، اخلاقی جو جواز ہے وہ ہے، انٹرنیشنل سپورٹ ہے، لوکل سپورٹ ہے. اسی لیے بہتر یہی ہوگا کہ جتنا جلد ہو سکے افغان طالبان بھی ریئلائز کرے، اور اگر کوئی دوست آنا چاہے اور اس میں میڈیٹ کرنا چاہیے، پاکستان کو بھی میڈیشن کے لیے تیار رہنا چاہیے اور اس سے انکار نہیں کرنی چاہیے. اور میرے خیال میں پاکستان کرے گا بھی نہیں، کیونکہ آخر میں جو مسئلہ حل ہوگا وہ بھی بات چیت کے ذریعے ہی حل ہوگا. لیکن اگر یہ کل ہونا ہے تو آج ہو جائے بہتر ہے. اگر افغان طالبان نے کل ریئلائز کرنا ہے، آج ریئلائز کرے تو بہتر ہے. وہی دوست ممالک ترکی، قطر اور سعودی کو ری انگیج کرے، انہیں کہتے ہیں آ جاؤ جی، آپ کی باتیں ہمارے لیے بھی ہے، ان کے لیے بھی ہے، ہمارے لیے بھی قابل عزت ہے، ان کے لیے بھی قابل احترام ہے، آ کے جی نیگوشیٹ کرتے ہیں، بات کرتے ہیں. اسی طرح یہ مسئلہ حل ہوگا. ورنہ پاکستان کی طرف سے یہ جو اپرچونٹی ہے، یہ جو موقع آیا ہے، پاکستان میرے خیال میں اس کو ضائع نہیں کرے گا.